60 वाला एक कैप्सन दे दे यार। कैप्सन वो तारा एक तारा। कैप्सन नहीं है, तारा कैप्सन दोनों खत्म। अबे शालिया कोई सी भी नहीं है। शालिया कोई क्यों सकती है वही है गोल्ड दे यार एक ये ले यार। हमारा तो अलग है, हमारा दो चाय और 50 का केक हो गया। अल्लाह भला करे। 150 रुपये आप दे दो। 150 आपने क्या एक गोल्ड डिप किसको गए हैं ये लो। और क्या किसको गए पैसे बाद में काटिए इसके यार। तो नहीं आया ना तुम रोड भी चलेगा नहीं मैं हमारा क्यों नहीं चलेगा, दौड़ेगा आराम से मिल जाएगा। नो टेंशन नो परेशान। घर पता है मेरा ये तुम्हारा कितना छे? 60 वाला सोचे वाले वले सारा साडरून ना रावडे वर दूर ब्लॅक त्या दूर ब्लॅक यार मुगा का नवर वाहने म्हणून चला वाट यार شينا قاعد إذا ما داوش ना काही वश करू चालेल هناك تقدر صدارك सारा सेवा लागस केदा वश يا كات سنت سمك استغفر بلاري लागत सारा सेश केदा गो داوش بقدر كي بتوا ما ناس ما ولا सारा सुनो विकट انا سو कॉम्प्लीट खबर दरवार يا رب بس من دار سما شيء ولا ولا يا ري لا ولا جو وشنا كنا واجه تلتار पे तार खुराक तार तलतर आवाज पर तार राख वो तार सकी तार चीर वो तार चीर तार सामान रे तार सामान तार चीर अक्सर पण कधी तर रे तार कोण ريت هذا هذا كفايه راح ما استا दा दिया स्प्रिंग वाच కొందరు ఎక్కువ సరే ఉడతా కాక సరే ఉడరా అమ్మ కదా ఐసి خرج شيء رواه Casquari, agora Casquari. Chega. Casquari. नो टेंशन नो परेशानी अच्छा की बैंक की शादी है ज्यादा लोर मत रहो। एक कैप्सन और कैप्सन नहीं है, कैप्सन खत्म है। जॉन प्लेयर पड़ा हुआ है, गोल्ड डिप पड़ा हुआ है, एलिगेंस पड़ा हुआ है। जॉन प्लेयर ठीक है भाई साहब। ये तुम्हारे बड़े बड़े बाल यार छोड़ो तुम यार सबको छोड़ो। स्प्रिंग लग गया स्प्रिंग लग गया। बात सुनो तुमने स्टाइल के लिए छोड़ा हुआ है, तस्वीरों के लिए छोड़ा हुआ है, मतलब किस चीज के लिए? टाइम नहीं है बाल कटवाने। अच्छा टाइम नहीं है, अगर ये पैसा नहीं है तो ये पैसा देगा। जब ये इसको चौथा करे इसका दिमाग बिल्कुल जाएगा गारंटी के साथ। हाँ बिल्कुल जाएगा, एक सेकंड के लिए नहीं बचेगा। कल ये पुस्तक पे जा रहा था, मैं देख के वो ठीक है मैंने पिक्चर से पुस्तक भी बगाया। मैंने कहा चार चला के कट लगाते रहे किसी निकाल दो 17 वहां लग हां कितने दो सर पर दो एक कट बड़ा डाल दे। कैप्शन नहीं है दो ये परवाला चीना के प्रागा से फ्रेश हो यार को तब खुश के बकवास स्टोरी पता ना बात है बिना वो कजे अला अला कजर कदा तोप के नुशद जरासा जरासा पता परवाला की तोप नुशद स्प्रिंग को जक साला तो बोली वो का जरासा अखबार दी पचे दिखसा अल्लाह के तरह पता नहीं कावा तो बोली के रवा लगे तो वो गिरे नीचे ऑर्डर पर चानी क्या क्या भाई साहब 3 कड़े और क्या वाला साहब बना तुझे बता ये भाई साहब भाई वाला वो वाला 1 घंटा हो गया नहीं आ रहा घंटा क्या बोल रहा था
और ना कवर ले बका अधिक वाले ले कवर वाले मांगता हूँ क्यों बकवास करता है और क्यों बकवाली के ज़मान तुम भुगता है एक कपड़ी दो कपड़ा अल्लाह का कलाम शुरू है तभी तो पता है बाजार आप बता रहे हो शुरू है क्या हाँ هذا قول له ماتش ايش تسيقوا لي مخالف كده الشارع تسيقوا ده تقعد يا ده والله كده تسيقوا سامي ده تقعد فلا لا ده هو تقعد ده خلاص كم انت بتقعد يخنو تيجني ها ها غير اختاول طاول زي ما انا قلت ها لا لا فوت تاكل ظلمات والله بس يورلاك ايوه والله كده ده هو رايح اه هو كابتن ايه زرمات زرمات زموي كذا كذا بيا لا ما هذا كيف أرواتو أنقرواتو شيشته أنقرواتو كذا مرات ولا شيء अरे 10 वाले बिस्किट पड़े हुए आज मलाई बिल्कुल लेंगे हाँ नहीं था कावा में टकम दिया आजा वापसी आजा यार دا برامورا چې ګورو مر سره غواړي परवाना ले ले परवाना ए मालिश वाला इधर आओ तकम से मालिश आवे ले सर पर क्लास कर लक्ष्मी रमा बल मालिश वाला दिन बच्चा का हुआ है लक्ष्मी रमा يا وجه यार ये हमारा मजगई दर्द कर रहा है अरे बस प्रियो से इधर क्या करेंगे इधर आएगा मजगई दर्द कर रहा है मजगई दर्द कर रहा है इसका यार ये बोलते हैं मेरा मसले दर्द कर रहा है मालिश करना है मैंने इसके तेरे को आवाज दिया तो समझाओ ना कौन सी जगह दर्द कर रहा है बताएगा उसकी मालिश करोगे सेट हो जाएगा सेट हो जाएगा डॉक्टर है मैं डॉक्टर तो नहीं हूँ चेक करूंगा मैंने मालिश में बताएगा मैं सेट करूंगा अच्छा भाई ورد الدنيا بدأ غو يو شيء لانس वो मसले दर्द न किए आजा सही हो जाएगा आजा सही हो गया हाँ हाँ ना वाह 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 ये तेरा नाम लिया मेरा मजगई ठीक हो ऐसा मेरा नाम लेकर इब्राहिम मलिक हमारा नाम क्या इब्राहिम मलिक इब्राहिम मलिक मलंग ऐसा बोला तो खत्म सही मेहरबानी वेलकम
یار کښېنه ډرامه دې جوړه کړې ده دا مرخص پوه کړه کوم متخص دا په راټو والا الکه ولي الکه سمسه په کار مله بچه بل وانه بیا بچا کې مې به عزت کوي دا ټبلا ولا مې به عزت کوي ره الکه مور ته ګاډ ستاسو لا چې په لټون خپل اړه ما متیاله څنګه شپه در باندې تیر سواله کا تا ته وایم ایتو څنګه شپه در باندې تیر شپه خدا د و شروع ده څنګه ورځ یا معنا ته ما ته د ورځې بدوی نه په دې درته هغه زما شپه ده انا ډېره خوندوره ول بس زه خو نو یم سنګل ولم نه ونه خو یو ټینشن نشته غلط نه دی انا ورځ خو نو هغه راکړم ای داسې مازدیګر بېرته غږ درباندې کې راسه پکچر خد بیا لوړ وخاطه 100 روپۍ کا ये चार्ज करने का जगह है अबे यार अबे जा तुमने इसे पीसीओ बनाया हुआ ये चेक का होटल है यार ये घी नहीं इस्तेमाल करो घी बहुत महंगा हो गया ये दूर हो जाओ नहीं ये क्या ये चार्ज करने का जगह है यार नहीं ये तेरे को पीसीओ नजर आ रहा है ये तेरे को पीसीओ नजर आ रहा है नहीं ना खामखा डिस्टर्ब कर रहे हो ना इधर हम लोग चाय पका रहे हैं आप लोगों के लिए मोबाइल चार्ज करें बराबर वाला ये आया बोलता मोबाइल चार्ज पे लगा चार्जर है तेरे पास इधर मोबाइल चार्जर भी नहीं है अभी इसके पास चार्जर भी नहीं है ये जो कुछ बस लगा हुआ इसी तरह है कौन सा मोबाइल है अरे टिप्सी तो बिल्कुल नहीं है चार्जर नहीं है ना यार आईफोन है ना इसका आईफोन है आईफोन है यार मामू ये आईफोन ही है इसका टिप्सी है नहीं उसका आईफोन ही इसका है टिप्सी है इसका टिप्सी इसका छोटा जैसा इसका बड़ा पिन वाला है इसका वो वाला है बस तोहफा वाला नहीं ना ऐसा नहीं करो ना यार ये पीसीओ है अच्छा तो ठीक है ये मैं चार्ज करेगा चार्जर कुछ चोरी वाला तो नहीं है इसको कौन किसी के चार्ज ये बंदे काम है वो तरीके दो काम कौन अबे वो चला गया तेरे बाइक लेके मेरी बाइक थोड़ी वो अलग अपनी आया तो अपनी बाइक ही लेकर है लेकिन नजर नहीं आ रहा कहाँ गया अबे नजर कहाँ आएगा लगे बंदे मिट्टी होगी वहाँ पे यार इधर आ चाय कौन सा बनाना है इधर आ पूछ अच्छा भाई अंडे पराठे ऑर्डरचे नाव असं भाई अंडे पराठा वाडी
Rasakan forte kalaka. بیا مسلماني پراټې غواړي واپرایي. मलाई ज़्यादा कितना में डालता हूँ? ज़्यादा मलाई कितना में डालता हूँ? 8 बजे 9 बजे ज़्यादा मलाई की बात आ रहा है। चाय में नंबर मेरा नहीं जा रहा है ना। मैंने आधा लोग पीते हैं। इतना खाया। ठंडा जो है ठंडा वो चम्मच के साथ मजा करना है। ज़्यादा हो गया ना। ताज़ा जो है ताज़ा वो पराठे बनाने का मजा करना है। बोतलदार कम यो स्ट्रिंग आपका यार ना तो स्ट्रिंग वर्क वालेकुम अस्सलाम एक कावा पार्सल है तेरे में कप में हाँ कप में हाथ दिलाओ यूट्यूब में आओ फेसबुक पे भी आओ यूट्यूब पे चल रहा है अच्छा एक तो और फंक्शन है ना वाइफाई वाला कैमरा वाला जैसा हमारे वो अलग है ये लखा हमारे अलग लखा तो चाह दे यहाँ पे भी होता है ना जैसे यहीं पे भी वाइफाई बहुत ज़्यादा कहीं से भी देख सकते हो उसको मेरा जो अंकल है पंजाब से वो यहाँ का कराची में बैठने होता है कहीं पे भी चलिए कोड पता होना चाहिए कैमरे के पीछे बस ये अपना कैमरा कावा है कावा जी यार आमचा वाय ala kada kapra prenda wa ها kapra prenda شيش كابتن بريمي ay kapra Başını stardan. شيء دلوقتي هذا دون ستري كده مكة ويا رمضان ستري راولا فراكة مدون كورة فدا غستور سره ورکی ګوره دلته ته مش کفونه بوتي معنا یو غاب چې کې بیا ورسره دا ور پریو Yar rakan ya. هغه کې راکانه چې وسپورت په فراکه په جارو کور او بس ما تعالی کې راځي وای چای دا ما تاسو نه خدمت هوا ما تعالی دې مې نو ولاري چې Operadek ka loko.
بدر دقيقة مستعزة سبك اياه بدك شو बीस की रतन दिया 20 की रतन और एक काटा شي ولا تراسه غزل مو ولا غزل استغفر مخدكيتي يا شبنا بربلان بالله شويه بالله ما نضرب هذول لا سمك را برد ولا كيف بالنظر طورك ولا وش استغفر مخدكيتي يا شبنا بربلان يا شباب بربلان هذا خط وصل يا نور تستاذ معنا تغيير دراسه نور سياره دورة بدا يستك جر يا راس ربيع وين क्या दे कब छोड़ी इधर ही गए उधर घर पे लेके जाएगा कोट उड़े सुबह आप उठेंगे ना वो दे देंगे कब ए अबल कपड़ा वा खबल स्नैक कपल कपड़े कब सुबह ये है ना ये छोटा वाला इसका कोई काम नहीं है इधर ना ये भले सुबह जो मसला नहीं है लेकिन वो दूसरा वाला कप इधर हमारा कम फंस जाएगा उससे नहीं सुबह हाँ नहीं हाँ अगर अभी ला के देगा तो बहुत अच्छा बात है अगर अभी नहीं हुआ तो ला के देगा कोई टेंशन नहीं है बच्चा का शादी हम सब जाएंगे उसमें आपको देंगे नो परेशानी किसकी शादी है चल भाई कब लगा बेटा टेबल वाला गर्द स्टाइल गर्द दादाजी كلبان بيك لراولي دي منازل ودي على ده كلبان صدر او ابو قصر كلبان ورا وړي دي چشله بیگله انا ځان سره وړي موبایل زما د ټولې دي یاران کار نه کوي خبره واوره بګونم د دې شان د دې سودا اوس کوم مجلس دی یارو مجلس سره خلاص اوس ګوره ټیبل والا زما موبایل وړي سیس بیګه راخص جنزیب کم ټیبل والا دا ورشل بچی نو او کوس بچی ایرا منډي والا نو زما ویر څه چیش نه دی یاره د چلګیا واخر مو دي چیش یاره لکه په څه څه نه ویر یاره زیاده څه وته دي سنابلا او زما موبایل وړي او موبایل موبایل چې وړي وس
بس بلا پیسې چې تاسو پرتی ته باقي مصر یور پینسته ولنسته مصر یور پینسته پر دنیا الټا ما به قرضدار دی او و بچی چې قصدار دی ما قرضدار دی خو زه درته وایم او خپل قصداري په خپل جوړ ته راوځي شرط دی معنا ما قرضدار دی ما قرضدار دا دی ورته ورته زما مزدور چې معلوم وړي دا جمبر جوړي زه یواره معنا از ما لاسونه ما ایدل ورسي ما د اختر بعد به خدای خیر کوم دا هم ټینشن هم پریشانی یو بیگ را سوا څه په پانی ورواچو دا بل کپړې زما دي انا د خورغوی د بشي کې پور را ده अरे नहीं यार यहाँ से ठीक ठाक मेरे कितने 60 वाले चैनल आलिया वगैरह नहीं तो 140 ټیپسي چارجر ته دا ګل شکل ته ولګوو ټیپسي چارجر هلته نه دی لیدلی معنا چې تا خپله غورغوجې که وشکې مخ ښکاره که کمه دی نو ولې یار ته لاندې د مشین واغې تېر واچو هلته خو ورته وګوره لیکه دی ځي که نه ځي لیکه دغه خانې نه لیکه ونه دا خسته شوی څونې پکې یار به دې ورچولی وای نه وایم مثال ما ور ولګاوی روان څه شو روان دا بالا لیکه چې دی پراته هغه څه رقم راڅېر دا طرف بس ته کله کله ډېکم خفه کېږه بې وار زه درته ما ور واچوه په ما دې بروسه نشته تا خو ما ولیدې چې تا ور واچوه بس خلاصه خبره بیا زه بې اطلاع وګورم زړه مې تسلي نه کوي دا اوس څه کیسه ده د چیش ورک دی دی وایي زما وګورې چیش ورک دی وایي د ټیبل والا چې غورځېدلی دی زما موبایل یې وړی دی اوه د هغه بیګ زما دی انا ازما چې پیسې پاتې د دې وځي واره څوک اوه زور ته کپړې زما دی وایي ستا بیا ولې زور ته زه د دې دی زور ټوټل یم رکورد معنا ډرامایي یم هر چا څوک چې ولاړې په مخه دې ये क्या कैमरा है ये डकैतों को तुम खुद बोल रहा है कि मोबाइल लेके जाओ नहीं ना ये कैमरा नहीं है जो बंदा इधर सिगरेट पिएगा उसकी वीडियो यूट्यूब पे वायरल है अब तुमने सिगरेट मंगवाया और पी लिया और ये सबके पास जाएगा किसके पास जाना चाहिए मुझे बताओ उसे कोई ऐसा है नहीं मेरी घरवाली के पास है बाकी सबके पास कोई ऐसा है नहीं भाभी के पास मोबाइल नहीं है भाभी के पास मोबाइल है ही नहीं तुम्हारा उस वाले को बोलो दिखाओ आईफोन रखा हुआ आईफोन रखा हुआ है बटन वाला एक बार सिर्फ सिगरेट का दिखाओ इसको कितना 140 कल के कितने थे